रसूल बख्श रईस साहब, ऐसे मशवरे दे कौन रहा है, पीछे कौन है, कौन पार्टी को चला रहा है और कह रहा है कि सिर्फ चढ़ाई करनी है? इसके बारे में अगर आप कुछ मालूमात इकट्ठी कर सकें तो मेरे ख्याल में सारी कौम के लिए इस्लामाबाद तो आप बैठे हुए हैं रसूल बख्श रईस साहब, आपके पास ज्यादा इन्फॉर्मेशन होगी। सर वो अपने हीरो से पूछे मौलाना साहब से। मेरे मौलाना साहब से बात करते हैं कि कौन इनको ऐसे मशवरे दे रहा है, लेकिन हम ये देखते हैं कि पीछे जो होते हैं ना इनविजिबल हैंड्स तलाश करना, ये बड़ा मुश्किल होता है। देखते हैं कि अमली तौर पर क्या हो रहा है। जो कुछ अमीन गंडापुर साहब कर रहे हैं, अली मीन गंडापुर साहब, वो मैं नहीं समझता कि ये तहरीक इंसाफ को कोई उसके साथ कोई इंसाफ कर रहे हैं, बल्कि उनका किरदार मेरा खदशा है कि वो ऐसा ना हो जाए मुतनाज़ा, जिस तरीके से कि लोग पंजाब के साबिक वज़ीर आला बुज़दार साहब के बारे में कहते थे और इमरान खान साहब से कहते रहते थे कि इससे सूबे को जान छुड़ाएं कि यहाँ पे कोई तरक्की हो, करप्शन ख़त्म हो, कोई इस्तेदाद ब्यूरोक्रेसी की बढ़े। लेकिन वो ऐसा तारीख दौर था पंजाब की सियासत में और पंजाब की हुकूमत में कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। और मेरा ख्याल ये है कि हमेशा मैं कहता रहा हूँ कि अगर तहरीक इंसाफ अपनी मुद्दत पूरी करती तो शायद 4-5 सीटें भी शायद उनको ना मिलती। ये बात की डेवलपमेंट्स हैं कि वो दोबारा एक तरह से उन्होंने अपनी साख बना ली। जो कुछ अली मीर गंडापुर साहब कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल है कि ये अपने सूबे की खिदमत कर रहे हैं या जमहूरियत। ऐसे में क्या लगता है आपको, गवर्नर राज के इम्कानात हैं? देखिए, मेरा ख्याल ये है कि अगर ये इसी तरीके से सियासत करते रहे तो वो तो बिल्कुल जवाब पैदा कर रहे हैं गवर्नर रूल का। और गवर्नर रूल के लिए हमारे जो हीरो दूसरी तरफ गए हैं, तो आप देखेंगे कि अगर उनको कोई हिस्सा वहाँ की हुकूमत में हमारे हीरो को मिल सकता है, मिलने वाला वो तो सिर्फ इसी सूरत में मिल सकता है कि वहाँ पे गवर्नर रूल हो। और गवर्नर रूल में जी फिर बंदरबान किस तरह से होगी जी मिलने वाला है कि तीनों सियासी जमातें बंदरबान करके उर्दू की वहाँ पे बैठ जाएंगी और फिर जो सियासी वसाइल हैं उनको इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे कि पीपल्स उसका तरीके इंसाफ का मुकम्मल तौर पे वहाँ से सफाया कर देंगे। तो ये अली अमीर गंडापुर साहब को या उनके पीछे जो भी लोग हैं, मैं कहता हूँ कि जो बात इन्होंने की है, इरशाद भट्टी साहब ने की है बुशरा बीबी के हवाले से, हम भी एहतराम से कहते हैं कि इन ख़वातीन को वो काम करने दें जो वो माजी में करती रही हैं। कि अगर ये उनको एक रिश्ते में मुंसलिक हुई हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप अपना घर बार देने के साथ साथ अपनी सियासी जमात में उनके हवाले कर दें। ये सियासी जमात, ये पाकिस्तान के जितना तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, ये उनकी सियासी जमात है, उनके रहनुमाओं की सियासी जमात है। ये फैसले उनको करने चाहिए। या अगर घर में आपने फैसले करवाने हैं या घर वाले ही फैसले करती है, तो फिर जो मौरूसी सियासत के बारे में हम बात करते हैं सिर्फ जरदारी साहब के बारे में, उनके ख़ानदान के बारे में या शरीफ के ख़ानदान के बारे में क्यों हम बात करें, शरीफों के ख़ानदान के बारे में बात क्यों ना करें? ये फिर क्या हो रहा है? रियाम खां क्या करना चाह रही थी और उससे किस तरह से निजात हासिल की? तो ज़रूरत इस बात की है कि अली मीन गंडापुर को ये इसके आदाब सिखाए जाएँ कि सियासी जमात के आदाब क्या हैं और जो वज़ीर आला के आदाब हैं वो क्या हैं, उसमें रहना चाहिए। मुझे वो ऐसी बात लगती नहीं। ठीक है, ये वज़ीर आला का किरदार है। इसके लिए सोचना होगा ना कि कौन शख्स होगा जो समझाने की जसारत करेगा कि आप एक सूबे के वज़ीर आला हैं, इस वक्त सिर्फ पार्टी के कारकुन या रहनुमा नहीं है। तो पहली जिम्मेदारी आपकी ये है कि अपनी सूबे की तरक्की में किरदार अदा करें। रसूल बख्श रईस साहब, आपकी नज़र में कौन फेवरेट है और कौन बाजी ले जाएगा? मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त देखें, ये अमेरिका में जो मुआशरा है वो हमारी तरह का मुआशरा नहीं, बहुत पेचीदा मुआशरा है, जहाँ पे लोग ये नहीं है कि ये फ़लाँ ज़ात और ज़ात, ये कबीला है और ये गद्दी नशीन है, ये जगीरदार है। यहाँ पे औरतें, उनका एक अलहदा हल्का है, सियाफ़ाम लोगों का अलहदा हल्का है, लातीनी लोगों का अलहदा एक हल्का है। फिर इसके बाद आप देखते हैं कि मुआशी सूरत हाल क्या है किसी की, कि अपर क्लासेस हैं, मुतवस्सित तबका है। और इस वक्त जो सबसे ज़्यादा अपील ट्रंप कर रहे हैं
وہ اس ووٹر کو کہہ رہے ہیں جو نوجوان ہے اور سفید فام ہے اور وہ کبھی یونیورسٹی یا کالج میں نہیں پڑھا بلکہ ہائی اسکول ہے یا اس سے کم ہے، کہ وہ لوگ جو کسی زمانے میں ڈیموکریٹک پارٹی کی بنیاد ہوا کرتے تھے آج وہ ریپبلکن پارٹی کی بنیاد بنے ہیں۔ اور دوسری بات جو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں ان کو بتا رہا ہے کہ دیکھیں اگر آپ بے روزگار ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ یہ غیر قانونی تارکین وطن آ رہے ہیں، ان کے بارے میں عجیب و غریب افواہیں پھیلائیں گے، جھوٹ بھی بولا گیا اور یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اور جو گزشتہ انتخابات وہ جیتے تھے اس کے بعد انہوں نے جنوبی جو امریکہ ہے ان کا جو پہلا ملک آتا ہے میکسیکو، اس کے ساتھ انہوں نے بہت بڑی دیوار بنائی ہے کہ لوگ آسانی سے نہ آ سکیں، لیکن کچھ علاقے ہیں جہاں سے آ سکتے ہیں، تو وہ ایک مسئلہ انہوں نے وہ بنایا ہوا ہے ان کو متحرک کرنے کے لیے، اور ان کا نعرہ ہے کہ ماگا، کہ میک امریکہ گریٹ اگین۔ اور دیکھیں یہ ایک محب الوطنی، نیشنلزم، اور یہ ہے کہ ہمارے دشمن ملک ہیں، اندر ہیں باہر ہیں، اس قسم کا مکالمہ۔ اور اس کے اوپر ظلم کی بات یہ ہے کہ جب دیکھا کہ یہ قومیت پرستی زیادہ کامیاب ہو رہی ہے تو کمالا ہیرس نے جو ابھی بات کرنا شروع کر دی ہے اور جس کا کہ ایک بہت بڑا اشتہار چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ کمالا ہیرس دا پیٹریاٹک چوائس، کہ اگر پیٹریاٹک محب الوطنی کا چوائس ہو سکتا ہے تو وہ کمالا ہیرس ہے۔ میرا خیال یہ ہے، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت کے جو سماجی حالات ہیں ان کو سامنے رکھا جائے، اور جو ماحول ڈونلڈ ٹرمپ نے بنایا ہے، میں یہ دیکھیں غلط ثابت ہو سکتا ہوں، میں کوئی یقین کوئی نہیں کر رہا، وہ کمالا ہیرس کے لیے ذرا مجھے مشکل سا نظر آ رہا ہے کہ اگر کمالا ہیرس اس کے باوجود بھی جیت جاتی ہیں۔ جی غزہ جنگ کے اثرات بھی آپ کو ان انتخابات پر دکھائی دے رہے ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ انتخابات میں کمالا ہیرس اگر جیتتی ہے یا ڈونلڈ ٹرمپ جیتتا ہے تو اس کے دور اثر نتائج نکل سکتے ہیں امریکہ کی سیاست کے لیے۔ کمالا ہیرس اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر جیت جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ صرف اوباما کے دور میں اس کے اقتدار آنے میں ایک دفعہ تبدیل نہیں ہوا، بلکہ مکمل طور پر اس کی جو سماجی ساخت ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، اور ایک عورت کو پہلی مرتبہ صدر اور ایک سیاہ فام عورت کو جو اس کی اس نے اپنی ساخت ناری ہے اس کو وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو یہ مختلف امریکہ ہوگا۔ اگر اس کو وہ ریجیکٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ جو ایک جس کو کہتے ہیں کہ فار رائٹ اور جو قدامت پسند ہیں، کنزرویٹیوز ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں، نسل پسند ہیں، وہ کافی طاقتور ہو جائیں گے امریکی معاشرے میں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اقلیتوں کے لیے اور تارکین وطن کے لیے وہاں پہ رہنا بہت محال ہو جائے گا، بہت مشکل ہو جائے گا۔ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، یہ بات بڑی سمپلسٹک ہوتی ہے پاکستان میں جو ہم بات کرتے ہیں کہ جی ڈیموکریٹک صدر یا ریپبلکن صدر۔ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ اس وقت پاکستان کے ساتھ معاملات کیا ہیں، علاقے کا ماحول کیا ہے، سلامتی کے معاملات کیا ہیں۔ رسول بخش رئی صاحب، امریکی صدارتی انتخابات کو لے کر پاکستان کیا سوچ رہا ہے اور ہماری کیا توقعات ان سے وابستہ ہیں؟ میرے خیال میں پہلے تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم امریکہ سے کیا چاہتے ہیں، ہمیں کیا چاہیے، اس کے بارے میں یہاں پہ کوئی ڈیبیٹ ہونی چاہیے، ڈالر چاہتے ہیں کہ ہم ایسی باتیں کرتے رہیں کہ امریکہ ہمارے لیے کیا کریں گے۔ دیکھیں ہمارے کیا مفادات ہیں امریکہ سے۔ ایک مفاد یہ ہے کہ جو ہمارے طلباء کو وہاں پہ داخلے ملتی ہیں، ویزے ملتے رہے۔ 15,000 کے قریب ہمارے پاکستانی طلباء وہاں پہ امریکہ میں پڑھتے ہیں، یہ کوئی معمولی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ اور اس وقت امریکہ پاکستان میں جو فل برائٹ کا سب سے بڑا پروگرام چلا رہا ہے، اور ہر سال 200-300، یہ کئی سالوں سے، پچھلے 20 سال سے یہ پروگرام بڑی کامیابی سے چل رہا ہے۔ جو سائنسدان بن رہے ہیں، ٹیکنیشینز ٹیکنالوجیز میں ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ امریکہ آپ کی برآمدات کے لیے، خصوصی طور پہ جو ٹیکسٹائل کی برآمدات ہیں، اس کے لیے بہت بڑی منڈی ہے کہ آپ کی مجموعی طور پر